मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, गुज़श्ता वीडियो में हमने ज़िक्र किया था कि मैयत के अहकाम हम शुरू करने जा रहे हैं। जान करने की हालत में मोमिन के साथ क्या अमाल करने चाहिए। आज हम ज़िक्र करेंगे कि जब मोमिन की रूह निकल जाती है तो उसको गुस्ल किस तरह दिया जाता है, यानी गुस्ल के लिए क्या क्या अहकामात ज़रूरी हैं। आज हम इंशाअल्लाह गुस्ल मैयत के अहकामात बताएंगे। पहला यह है कि मैयत को 3 पानी से गुस्ल दिया जाएगा, एक गुस्ल नहीं दिया जाएगा, 3 गुस्ल दिए जाएंगे। गुस्ल का तरीका वही है, गुस्ल का तरीका एक ही है। तमाम गुस्ल, जनाबत हो, हैज़ हो, नफास हो, मैयत हो, मस मैयत हो, वही तरीका है। सर को धोएंगे, दाएं साइड को धोएंगे, बाएं साइड को धोएंगे, ये गुस्ल है। ये गुस्ल तरतीबी है। गुस्ल इर्तमासी मैयत को उस वक्त दे सकते हैं जब तरतीबी देना मुमकिन ना हो, उस वक्त इर्तमासी दे सकते हैं। वैसे तरतीब भी देना ज़रूरी है, यानी इसी तरतीब के साथ देना ज़रूरी है। 3 पानी के साथ बेरी के पत्ते मिले हुए हों पानी में, दूसरा एक गुस्ल दे देंगे, यानी पानी जो तैयार करेंगे, एक पानी टब है, जो चीज़ है उसमें बेरी के पत्ते डालेंगे, चाहे वो खुश्क हों या वो ताज़ा हों, यानी सब्ज़ पत्ते हों। एक पानी हो गया, इसका गुस्ल दे लेंगे। दूसरा पानी काफूर मिलाएंगे, उसमें वो काफूर मिला के उसके साथ, उस पानी के साथ भी गुस्ल दे लेंगे। फिर उसके बाद तीसरा जो पानी होगा वो साफ पानी, मुतलक पानी, उसमें कोई चीज़ मिली हुई ना हो, उसके साथ गुस्ल देंगे। ये मैयत का गुस्ल मुकम्मल हो जाएगा, 3 गुस्ल हो जाएंगे। मैयत को 3 पानी का गुस्ल देना ज़रूरी है। बेरी के पत्ते मिला, काफूर मिला और मुतलक पानी। इतना मिलाएं कि मुज़ाफ शुमार ना हो। ये जो काफूर और बेरी के पत्ते मिलाने हैं, इतनी मिकदार में मिलाएं कि पानी ये ना हो कि उसका रंग तब्दील हो जाए और वो कहें कि अब ये साफ पानी नहीं रहा। इतनी मिकदार में मिलाएं कि मिलाना भी शुमार हो जाए, लेकिन उसका वो मुज़ाफ ना बन जाए। जिस तरह के एक इंसान शरबत बनाता है या कोई ऐसी चीज़ बनाता है जिसके फिर पानी से और चीज़ कन्वर्ट हो जाती है, नाम तब्दील हो जाता है, ऐसा इतना ज़्यादा ना मिलाएं, चाहे वो बेरी के पत्ते हों या काफूर हो। और इतना कम भी ना मिलाएं कि कहने वाला ये कहे कि इसमें काफूर तो मिली ही नहीं है, इसमें तो बेरी के पत्ते डाले ही नहीं गए। इतना कम भी ना डालें। अगर बेरी या काफूर का मिलना मुमकिन ना हो तो उसके बदले में मुतलक पानी से आप गुस्ल दे देंगे। आपने तलाश किया, बेरी के पत्ते नहीं मिले आपको, कहीं भी नहीं मिले, बेरी का दरख्त कहीं नहीं मिला आपको, या आपको काफूर नहीं मिला, तो जो चीज़ नहीं मिली या उसका मिलना मुमकिन नहीं था, तो उसके बदले में आप साफ़ पानी से गुस्ल देंगे। यानी गुस्ल देना ज़रूरी है, 3 गुस्ल मुकम्मल करने हैं। अगर काफूर नहीं मिली, बेरी नहीं मिली, तो उसके बदले में मुतलक पानी यानी साफ़ पानी का गुस्ल देंगे मैयत को। मोमिन को गुस्ल देने वाला मोमिन हो, अक्लमंद हो और कुर्बतन इल्लाह की नीयत से गुस्ल दे। मोमिन शिया असनाशरी को शिया असनाशरी मोमिन ही गुस्ल दे। अगर उसका मुमकिन नहीं है गुस्ल देना, यानी कि वहाँ मसलन के मर्द जो है वो फौत हुआ है, वो मोमिन है, लेकिन अब और कोई ऐसा मर्द वहाँ मौजूद नहीं है जो शिया असनाशरी हो, ख़वातीन है, तो सूरत में एक ऐसा शख्स आता है जो अहले सुन्नत का है, तो फिर मजबूरी की सूरत में वो गुस्ल दे सकता है। इसी तरह यह है कि अक्लमंद हो, ज़रूरी नहीं है कि बालिग हो, बड़ा बंदा हो, अक्लमंद है, चाहे वो मुमय्यज़ बच्चा ही क्यों ना हो। 12-13 साल का बच्चा है, 15 साल का लड़का बालिग होता है, लेकिन अगर वो 12-13 साल का है, मुमय्यज़ है, तमीज़ रखता है, गुस्ल दे लेता है, अहकामात का पता है, तो वो गुस्ल दे सकता है। आगे कि कुर्बतन इल्लाह की नीयत से गुस्ल देगा। कुर्बतन इल्लाह से मुराद है कि गुस्ल की, ये जो गुस्ल दे रहा है उसके एवज में पैसे नहीं लेगा। उसके ज़हन में ये ना हो कि मैंने इसके बदले में पैसे लेने। हाँ, वो इक़दामात किए हैं, उसने काफूर ले आया है, बेरी के पत्ते ले आया है, टब ले आया है, फट्टा ले आया है, बाकी चीज़ों की उजरत ले सकता है, उसी ऐन गुस्ल देने की उजरत नहीं ले सकता। और कुर्बतन इल्लाह की नीयत से गुस्ल देगा। अगर बच्चा 4 माह का साकित हो जाए, ये बहुत ज़्यादा सवाल किया जाता है कि ये जो बच्चा अगर फौत हो जाता है, साकित हो जाता है माँ के शिकम में, तो शिकम में मादर में बच्चा अगर उसमें रूह आ चुकी थी, जिस्म मुकम्मल हो चुका था, अगरचे वो 4 माह का मुकम्मल नहीं हुआ, जिस्म मुकम्मल हो चुका था उसका, मुमकिन है 3.5 माह में उसका जिस्म मुकम्मल हो जाए। अगर वो साकित हो गया है तो अगरचे उसको काट के भी निकाला जाए, मजबूरन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि सवाल होता है कि उसको काट के निकाला गया है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, तो फिर भी उसको गुस्ल देना ज़रूरी है, उसका जिस्म मुकम्मल हो चुका था।
تو جو ہی یہ بچہ ساکت ہوگا اس کو غسل دینا اور اس کے احکامات اس پر نماز جنازہ ساکت ہے لیکن باقی احکامات اس پر مکمل ہوں گے۔ جو بچہ 4 ماہ کا یعنی شکم میں 4 ماہ کا بچہ ہو چکا تھا، 4 ماہ کی پریگننٹ تھی خاتون، بچہ ساکت ہوئے تو اس کو غسل دینا، کفن دینا واجب ہے۔ اور اگر 4 ماہ کا مکمل نہیں بھی ہوا، اس سے کچھ دن پہلے تھا لیکن جسم مکمل ہو چکا تھا، پھر بھی غسل دینا واجب ہے۔ یہ وہ بچہ ہے جو شکم مادر میں تھا، پیدا ہونے والے کے بعد کا تو حتمی طور پہ غسل واجب ہے، پہلے والے کا بھی واجب ہے۔ یہ سوال کیا جاتا ہے جی چھوٹا بچہ تھا اس لیے غسل نہیں دیا، یہ بات نہیں ہے، چاہے وہ شکم مادر میں بھی ساکت ہو جائے اس کو بھی غسل اور کفن دینا واجب ہے۔ مرد عورت کو اور عورت مرد کو غسل نہیں دے سکتے۔ ایک مرد فوت ہوا ہے، اس کو عورتیں غسل نہیں دے سکتی، اور بالکل مرد کا ملنا ممکن نہ ہو بالکل، تو اس صورت میں پھر اس مرد کی جو محرم ہیں جیسے ماں بہن، یہ اس کو کپڑوں کے اوپر سے غسل دے سکتی ہیں۔ ایک اور یہاں جو شوشہ اڑا ہوا ہے کہ جب عورت فوت ہو جاتی ہے تو اس کا شوہر اس کے لیے حرام ہو جاتا ہے، نامحرم ہو جاتا ہے، اس کے قریب نہیں جا سکتا، اس کو غسل نہیں دے سکتا، یہ غلط بات ہے۔ بیوی کو شوہر غسل دے سکتا ہے، چاہے ضروری اس وہاں خواتین بھی موجود ہوں، پھر بھی شوہر اس کا پہلا وارث بھی ہے، ولی بھی ہے۔ یہ ہوتا ہے کہ خاتون فوت ہوتی ہے، اس کا والد یا اس کے بھائی آتے ہیں، شوہر سے کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، کوئی نہ اس سے پوچھتے ہیں کہ قبر کہاں بنانی ہے، کفن کون سا دینا ہے، کیا کرنا ہے، بالکل شوہر کو لا تعلق کر دیا جاتا ہے، اور اس کا والد اور اس کے بھائی اور اس کی والدہ اور یہ رشتہ دار آ کے خاتون کے وارث بن جاتے ہیں۔ پہلا وارث خاتون کا اس کا شوہر ہے، بعد میں اس کا وارث اس کا باپ ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے، شوہر اپنی بیوی کو یا بیوی اپنے شوہر کو غسل دے سکتی ہے۔ جنابت حیض کی حالت میں یا نفاس کی حالت میں اگر کوئی مومن فوت ہو جاتا ہے، جنابت کی حالت میں، حیض نفاس کی حالت میں مومن یا مومنہ فوت ہو جاتے ہیں، تو ان کو پہلے یہ غسل جنابت حیض نفاس والا دینا ضروری نہیں ہے۔ وہی 3 غسل کافی ہیں، جو بیری ملا، کافور ملا اور مطلق پانی کا غسل، وہی 3 غسل کافی ہیں، اس کے علاوہ اور غسل دینا ضروری نہیں ہے۔ ولی کی اجازت لینا ضروری ہے، جو ولی ہے جیسے کہ والد ہوتا ہے ولی، اگر شوہردار عورت ہے تو اس کا پہلا ولی اس کا شوہر ہے۔ اسی طرح جو پہلا طبقہ ہے وارث کا، وہ اگر نہیں ہے تو دوسرا طبقہ، وہ نہیں ہے تیسرا طبقہ۔ انشاءاللہ یہ وارث کی ورثاء کی بحث انشاءاللہ تفصیلی کریں گے جب ممکن ہوا۔ تو جو وارث ہیں ان سے اجازت لینا ضروری ہے غسل کی، اگرچہ کسی نے وصیت کسی تیسرے شخص کو کی ہے تو پھر بھی وارث کے ساتھ متفق ہونا چاہیے۔ اگر وارث کے ساتھ متفق ہونا ممکن نہیں ہے، وارث یہاں موجود نہیں ہے، دور ہے، تو اس صورت میں پھر آپ غسل اپنی مرضی سے دے سکتے ہیں۔ یہ تھے غسل، میت کو غسل دینے کے احکامات۔ اسی طرح جب غسل دیں گے کہ تو جسم کا صاف ہونا ضروری ہے، یعنی ایسی چیز نہ لگی ہوئی ہو جسم پر جو پانی پہنچنے سے مانے ہو، یعنی کہ کوئی پٹی وغیرہ، جیسے کہ زخمی انسان فوت ہو جاتا ہے پٹیاں اتار دینی ضروری ہیں، ایسی کوئی چیز دوائی ہے، کوئی چیز ہے جو پانی جلد تک نہیں پہنچنے دے رہی، اس کا صاف ہونا ضروری ہے، پھر جا کے یہ غسل دینے ہیں۔ 3 غسل دینے ہیں، اسی طرح دینے ہیں جو باقی غسل کی ترتیب ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ غسل کا طریقہ، کس طرح غسل دینا ہے، اس کے مستحبات، اس کے مکروہات اور دینے والے کی شرائط انشاءاللہ تفصیلی طور پر بتائیں گے۔ آج فقط ہم احکامات بتا سکتے تھے، غسل کا طریقہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ والحمدللہ رب العالمین۔